बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि ग्रीन एंटरटेनमेंट की जानिब से ऐसा बयान आईएसपीआर के बारे में उन्होंने ऐसा क्या कहा कि जिसके बाद खलबली मची हुई है पूरे पाकिस्तान की। इस वक्त जो बची कुछ नज़रें, कुछ नज़रें तो हमारी ईरान पर हैं और जो बची कुछ नज़रें हैं वो इस ग्रीन एंटरटेनमेंट के दावे पर भी हैं, जो उन्होंने करने के बाद, ये दावा करने के बाद हिला के रख दिया है। खलबली मची हुई है, इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। ग्रीन एंटरटेनमेंट यानी मैं आप सब जब भी किसी को ये ख़्याल आए कि भाई ग्रीन, तो पहला जहन में ख़्याल ये आता है कि सब्ज़ हिलाली परचम, और दूसरा यानी ग्रीन से मुराद कोई ऐसी चीज़, भाई ग्रीन सिग्नल है तो अच्छा लगता है। और उसके अलावा पाकिस्तान का परचम, तो इस कलर का इंतखाब पाकिस्तान के कौमी दिनों पर होता है। आप देखें यौम दिफा, और उसके अलावा यौम पाकिस्तान, और बहुत सारे दिन के यानी यौम आज़ादी भी इसमें आ गया। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं कि जिनको बाकायदा तौर पर याद किया जाता है और इस कलर का बाकायदा तौर पर लोगों की जानिब से इंतखाब किया जाता है। हालांकि जो गुज़श्ता जो हमारे कौमी त्यौहार गुज़रे हैं उनमें जो हमने एक नया कल्चर मुतारिफ़ करवाया है वो सबसे ढका छुपा नहीं है, उसको छोड़ देते हैं। ग्रीन एंटरटेनमेंट, इन्होंने एक ऐसा बयान जारी किया, यानी पहले जब ये ग्रीन एंटरटेनमेंट लॉन्च होने वाला था, लोगों ने कहा भाई ग्रीन है तो हो सकता है कि भाइयों का हो, और उसके बाद कहा कि भाई देखें इसका ताल्लुक़ तो होगा आईएसपीआर से, तो ताल्लुक़ है, ये लोगों ने कहा। उसके बाद जब ये लॉन्च हो गया और उसके बाद तो इस तासुर को तक़वियत मिली, मज़ीद तक़वियत मिली और पुख्तगी की हद तक तक़वियत मिली, और लोगों ने ये कहा कि भाई ये तो है, देखें हम ना कहते थे, और फिर लोगों ने इस वाली ज़बान में बात करना शुरू कर दी। अब इस पाकिस्तानी एंटरटेनमेंट चैनल को जब इसका एक गाना आया, क्योंकि मैं ग्रीन हूँ, और उसके बाद फिर इसका जो लोगो आया वो भी यानी इसके नाम की तरह सब्ज़ है, ग्रीन है। और उसके अलावा लॉन्चिंग से पहले जो गाना था कि क्योंकि मैं ग्रीन हूँ, इस उन्वान से इस गाने को रिलीज़ किया गया। इस गाने की जो ख़ास बात थी, मैं इसका ट्रांसक्रिप्ट पढ़ रहा हूँ आपके लिए, कि इस गाने में पाकिस्तान के मायानाज़ गुलकारों ने अपनी आवाज़ का जादू जगाया था, जबकि इस गाने के कंपोज़र मारूफ मौसीक़ार और गुलकार साहिर अली बग्गा हैं। उनके हवाले से एक तासुर है मार्केट में, और वो ये है कि भाई ये तो हमारे कौमी दिनों पर जो नग़मे हैं वो गाते हैं, जो गाने हैं वो गाते हैं, तो साहिर अली बग्गा, तो इसका मतलब ये है कि तो ग्रीन वाला मामला है। तो ग्रीन वाला मामला यानी तो इस चैनल का ताल्लुक़ किसी अस्करी सोर्स से है, तो फिर आईएसपीआर से होगा, ये हम सुनते आए हैं। यानी 1 साल का अरसा, और 1 साल से जो ख़बरें चल रही थी कि भाई ये तो आईएसपीआर से ताल्लुक़ रखता है ये चैनल, और उसके बाद बाकायदा तौर पर 1 साल हो गया। इस चैनल के जो मुख्तलिफ़ ड्रामे आए, मैं आपके सामने कुछ रख देता हूँ कि जिसमें सिर्फ़ 1 साल में, ये 1 साल की बात हो रही है, और इनके जो कंटेंट में मैंने, आपने, हम सब ने जो एक नयापन देखा कि बाकायदा तौर पर हाई डेफिनेशन एचडी क्वालिटी में हमें नज़र आया, 4K में हमें बाकायदा तौर पर नज़र आया। तो इसमें जो मुख्तलिफ़ ड्रामे, और काबुली पुलाव हो गया, जेंटलमैन अभी भी चल रहा है, और अखाड़ा, पागल खाना, उसके अलावा दुनियापुर वो ड्रामा है कि जिसके बारे में ये कहा जा रहा है पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे महंगा तरीन ड्रामा। यानी इस पर जो बजट आया है और इसमें जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है वो फ़िल्मों की तर्ज की टेक्नोलॉजी है, वो इसमें इस्तेमाल की गई है। और ये ड्रामा अभी हाल ही में रिलीज़ हुआ है, और ये भी बाकायदा तौर पर चल रहा है ग्रीन एंटरटेनमेंट पर। और उसके अलावा काफ़ी यानी इसके जो शोज़ हैं, ब्रेकिंग शोज़, वो भी बाकायदा तौर पर हमने देखा कि वो भी आए। तो ग्रीन एंटरटेनमेंट ने ये ऐलान
کیا ہے۔ ابھی اس کا اعلان میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ISPR سے متعلق گرین انٹرٹینمنٹ نے یہ کہا ہے کہ سب سے پہلے کہ گرین انٹرٹینمنٹ کی جانب سے جو اعلان کیا گیا ہے اس کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کچھ غلط اطلاعات زیر گردش ہیں جن کے مطابق گرین ٹی وی انٹرٹینمنٹ ISPR کی ملکیت ہے۔ یعنی یہ اطلاعات ہیں جو کہ غلط ہیں، یہ بتایا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ریکارڈ کی درستی کے لیے واضح کر دیں کہ یہ ایک نجی ملکیتی منصوبہ ہے، پرائیویٹ ہے یہ، اور جو کہ ایک طویل عرصے سے کاروباری پس منظر رکھنے والے خاندان کے زیر اہتمام ہے۔ یعنی یہ جو ملکیت ہے وہ ISPR کی نہیں ہے، یہ ایک بزنس فیملی جو کہ بہت عرصے سے کاروبار سے جڑی ہوئی ہے، یہ اس کا ایک پروجیکٹ ہے اس فیملی کا، جس کا ISPR یا کسی سرکاری ادارے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور مزید کیا بتایا گیا ہے؟ چینل انتظامیہ کی جانب سے جاری اعلامیے میں مزید کہا گیا ہے کہ گرین ٹی وی انٹرٹینمنٹ کو کسی بھی سرکاری ادارے سے جوڑنے کے دعوے یا الزامات سراسر غلط اور محض پروپیگنڈا پر مبنی ہیں۔ اچھا، جب یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ISPR سے اس چینل کا تعلق ہے تو یعنی لوگ مختلف آراء کا اظہار کرتے ہیں کہ بھائی دیکھیں اس چینل کا تعلق ہے، پھر یہ خبریں، پھر یہ ڈرامہ، پھر اس ڈرامے میں یہ جھلک، اور باقی لوگ پھر یہ جو کنٹروورسیز بناتے ہیں کہ پھر تو یہ ہوگا، پھر تو یہ ہوگا۔ مختلف آراء یعنی متضاد آراء وہ سامنے آتی ہیں مختلف لوگوں کی، تو یہ کہتے ہیں کہ ہماری توجہ اصل اور اعلیٰ معیار کے مواد کی فراہمی سے پاکستان کے تفریحی منظرنامے کو بلند کرنے پر مرکوز ہے، اور یہ میں نے، آپ نے، ہم سب نے وٹنس کیا ہے۔ کوالٹی پر گرین انٹرٹینمنٹ اس وقت پاکستان میں سب سے زیادہ کام کر رہا ہے، اور جو بھی ہو، یعنی میں، آپ یا ہم میں سے کوئی بھی شخص اگر گرین ٹی وی دیکھے نہ بھی دیکھے، لیکن کوئی جو کلپ ہے وہ نظر سے اگر گزر جائے تو ہم ٹھہرتے ضرور ہیں، یار یہ کچھ الگ کام کر رہے ہیں۔ میں تعریف کسی حد تک یہ کوئی پلانٹڈ تعریف نہیں کر رہا، لیکن یہ حقیقتاً ہے، یہ میں نے دیکھا ہے، میں نے نوٹس کیا ہے۔ میں نے ان کے بنے ہوئے جو ڈرامے ہیں، کہانیوں میں فالٹ ہو سکتا ہے لیکن وہ ڈرامے تھوڑے مختلف پائے باقی ڈراموں کی بنسبت جو پاکستان میں بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو انہوں نے بیان میں نشاندہی کی ہے کہ صرف ایک سال میں جو ڈرامے بنے ہیں، کابلی پلاؤ ہو گیا، جنٹل مین ہو گیا، اکھاڑا ہو گیا، پاگل خانہ ہو گیا، اور دنیا پر سمیت دیگر جو گراؤنڈ بریکنگ شوز بنانا ایک پیچیدہ کام ہے، لہٰذا اعلیٰ معیار برقرار رکھتے ہوئے اسٹیٹس کو چیلنج کرنے کے دوران ہمیں منفی پروپیگنڈے کا سامنا ہونا کوئی انوکھی بات نہیں ہے۔ اب چینل انتظامیہ نے ناظرین سے کیا کہا ہے جو ان کے ڈرامے دیکھتے ہیں، جو ان کے پروجیکٹ سے لطف اندوز ہوتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستان کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کو بدل کر رکھ دینے والے غیر معمولی مواد کی فراہمی کے عزم پر قائم ہیں۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ آپ کی حمایت ہمیں حدود کو پار کرنے اور نئے معیارات وضع کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ ہمارے ساتھ شامل ہوں کیونکہ ہم پاکستان میں تفریح کے مستقبل کو نئے معنی دے رہے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گرین انٹرٹینمنٹ نے ناظرین کی مدد طلب کر لی ہے اور یہ کہا ہے کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، اور جو منفی پروپیگنڈا ہمارے خلاف ہو رہا ہے کہ ہم وہاں سے تعلق رکھتے ہیں اور ہم کسی سرکاری ادارے کی زبان بول کر یا ان کی جو پالیسی ہے اس پر عمل کر کے اپنے ڈرامے بناتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے۔ ہم اپنا جو اوریجنل اصل کانٹینٹ ہے اس پر جو اپنی توجہ ہے وہ مرکوز کیے ہوئے ہیں، سو لہٰذا آپ اس عمل میں ہمارا ساتھ دیں۔ تو یہ افواہ ابھی تک ظاہر ہے زائل ہو جانی چاہیے، کیونکہ ایک چینل ہے جو کہ علل اعلان یہ کہہ رہا ہے کہ صاحب ہمارا تعلق نہیں ہے۔ اگر کوئی چینل جس سے تعلق جوڑا جا رہا ہے وہ باقاعدہ طور پر ٹویٹر پر آ کر یہ کہے کہ صاحب یہ ہمارا تعلق جو جوڑا جا رہا ہے وہ غلط ہے، تو میرا خیال ہے لوگوں کو یہ بات ماننی چاہیے، اور اگر چینل اچھا لگے تو ظاہر ہے اس چینل کو دیکھیں، نہ لگے تو بہت سارے آپشنز آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں۔ اگلے ویلاگ میں
پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.